अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई कॉल के साथ हाजिर हूँ 19 दिसंबर की कॉल लेकर। अच्छा जनाब, सबसे पहले हमने अपनी पिछले 3 कॉलों का मवाजना दिया है आपको, ताकि उस पर आप तज्जिया कर सकें कि किस तरह आपको कॉल दी जाती है, क्या हमें करना होता है और मार्केट हमें मौका देती है या नहीं। क्या हम मार्केट से कंप्लेन कर सकते हैं, ओह मार्केट ने तो मौका ही नहीं दिया, मेरा माल फंस गया, हम तो निकल ही नहीं सके। तो जनाब, इसके लिए मैंने 3 कॉल्स बताई हैं। सबसे पहले 16 तारीख की कॉल, और 16 तारीख को क्या हुआ उसके आगे उसका इंट्राडे चार्ट मौजूद है। 16 तारीख को 1,16,0681 का हाई बनता है, और टारगेट क्या है, 1,16,365। तो क्या हम उस टारगेट पे निकले? आई डोंट नो, निकले या नहीं, सोचिएगा। और लिखा जाता है थंबनेल पे, मतलब हम अलर्ट, एक तो आपको हमारी वीडियो में ही बहुत कुछ सुनने को मिलता है, थंबनेल में भी हम वो अलर्ट देने की कोशिश करते हैं कि मुनाफे के हुसूल की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए। ऑब्वियसली ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। बियरिश मार्केट में रिस्क का इंतजाम क्या है? स्टॉप लॉस। ये बात हो रही है 16 के लिए, और 16 को मार्केट हाई बनाती है और 1867 पॉइंट ऊपर बंद हो जाती है। उसके बाद 17 तारीख आती है। 17 तारीख के लिए हम कॉल देते हैं, उसमें हम टारगेट देते हैं 1,16,607। 1,16,607 मेरे ख्याल में ये इमीडिएट टारगेट था, और मार्केट उस दिन 1,17,039 का हाई बनाती है। तो क्या हमें 1,16,600 पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस नहीं करना? और उसी कॉल में 1,16,365 को लिख दिया गया था कि ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है। और जरा देखिए बराबर में ही उसका 17 तारीख का इंट्राडे चार्ट है कि किस तरह वहां से मार्केट गिरी है, देख सकते हैं आप। और साथ साथ वॉल्यूम को भी देखिए, 50 करोड़ में वॉल्यूम चल रहा है, 54 करोड़ 17 तारीख को है, 16 तारीख को 49 करोड़ है। फिर आ जाइए आज के सेशन पे। गो का टारगेट तो आज इतना ज्यादा नहीं था, 1,15,769 का था, मगर इंडेक्स तो जनाब 1,16,236 तक गया। तो क्या हमको मुसलसल 3 दिन इंडेक्स ने 1,16,000 पे निकलने का मौका दिया या नहीं दिया? ये है सवाल आज की वीडियो में, जो आपको कमेंट में जिसका जवाब देना है। अगर मैं हाई से देखूं तो मार्केट तकरीबन 5,969 पॉइंट नीचे आई है। और अगर मार्केट की मैं बार बार जो मार्केट बोल रही थी बाहर निकलने को, अगर वो जगह को देखूं तो फिर हमने तकरीबन 5,000 पॉइंट बचाए, क्योंकि 1,16,000 पे निकलना चाहिए था हमें। ये 3 सेशन इसलिए मैंने आपको दिखाए। और अगर हमने ये 1,16,000 पे निकले तो हमने अपने पोर्टफोलियो को 5,000 पॉइंट के नुकसान से बचा लिया है। न सिर्फ बचा लिया है, पिछली एक कॉल में मैंने आपसे कहा था कि, बल्कि किसी ने पूछा था कि लिक्विडिटी क्या होती है, राइट, कमेंट किया था। मैंने कहा था लिक्विडिटी बनाओ ताकि नीचे जाए तो खरीदने के मौका मिल सके। तो अगर ये 5,000 पॉइंट बचाए हैं तो इस वक्त हमारे पास पैसे मौजूद हैं, और हम माल टारगेट कर सकते हैं। आज का सेशन देखिए, ये आपके सामने आज के सेशन का चार्ट अलग से आपको दिखा रहा हूं। मार्केट किस तरह स्टेप बाय स्टेप नीचे उतरी है। आज का दिया हुआ टारगेट 1,15,769, उससे ऊपर जाती है, इसका मतलब है कि 1,15,769 पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो सकता था। ठीक है ना, इतना टाइम मिला है, 20-25 मिनट का टाइम है। चले कोई बात नहीं, अगर वहां नहीं निकले तो फिर 1,14,352, फिर 1,13,703 और 400। ये वो लेवल था जिससे कुछ उम्मीदें थी कि अगर ये बाकी रहा तो हम सेकंड करेक्शनल वेव में एंटर नहीं होंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं। मार्केट ने इस लेवल को भी तोड़ दिया, और जब इस लेवल को तोड़ दिया तो हम ऑब्वियसली सेकंड करेक्शनल वेव में एंटर हो गए। तो अब हमें ये सहना होगा, बर्दाश्त करना होगा। अगर हम टॉप पॉइंट्स कंट्रीब्यूटर देखें तो
وہ تو کوئی خاص لوگ ہیں نہیں، کیونکہ مارکیٹ 3790 پوائنٹ منفی کلوز ہوئی ہے. ٹاپ لوزر دیکھیں تو وہی لوگ ہیں جو کل پرسوں میرے خیال میں گینر تھے. فرٹیلائزر اور آئل اینڈ گیس. کمرشل بینکنگ نے بڑے لاک لگائے. سیمنٹ نیچے تھا. اچھا یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیے کریکشن جو ہوتا ہے نا اس کو بہانا چاہیے ہوتا ہے. مارکیٹ میں کریکشن ڈیو، مطلب اس بات کو ہم دیکھ رہے ہیں. میں نے آپ کو وہ جو پچھلے 3 سیشن میں مومنٹم گرتا ہوا دکھایا اس کو سمجھیے نا. مطلب جہاں والیوم 70 کروڑ پہ ٹریڈ کر رہے تھے، مارکیٹ پہ والیوم 50 کروڑ کے پاس آ گئے. 49 کروڑ، 54 کروڑ، آج 50 کروڑ. اور اس سے پہلے کا مجھے یاد نہیں ہے، وہ بھی 40-50 کروڑ کے بیچ میں ہی گئی. 45-50 کروڑ. تو جب مارکیٹ 70 کروڑ سے نیچے آئی اور 1800 پوائنٹ مارکیٹ اوپر جا رہی ہے، والیوم نہیں بڑھ رہا ہے. واٹ ڈز اٹ مین؟ لوزنگ مومنٹم. ہم مومنٹم لوز کر رہے ہیں. مطلب مارکیٹ مختلف طریقوں سے آپ کو اشارے دیتی ہے کہ بھائی نکل جاؤ نکل جاؤ نکل جاؤ. پھر میں نے نیچے یہاں پر آپ کو کچھ سٹاکس دکھائے اسپیسیفکلی: سینرجی، کراچی الیکٹرک، ہپکو، نیشنل بینک، کوسم، سرلے، ماری. دیکھیے ان کو اسپیسیفکلی اس میں بتایا جا رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس میں سیلنگ ہوئی ہے، اور اچھی زبردست قسم کی سیلنگ ہوئی ہے والیوم کے ساتھ. یعنی کہ 7.5%، 6% سے اوپر نیچے جا کے بند ہوئے. 6% نیچے بند ہوئے. نیشنل بینک تو 10% نیچے ہے، ماری 10% نیچے ہے، اور والیوم بھی ہے. یار 71 لاکھ والیوم ماری میں کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. ماری بڑا شیئر ہے، اس میں 71 لاکھ والیوم. تو واٹ ڈز اٹ مین کہ اچھا مال نکلا ہے، مزیدار. ہپکو میں 2 کروڑ کا والیوم، نیشنل بینک میں 1 کروڑ 80 لاکھ کا والیوم، سرلے میں 76 لاکھ کا والیوم، اور گراوٹ بہت زیادہ. اور میں نے یہاں گرین کلر میں وہ اسٹاک دکھائے جو 3700 انڈیکس نیچے گیا ہے تو وہ جو ہے طاقت کے ساتھ کھڑے ہوئے. کون؟ پاک الیکٹران، بی او پی، پی ایس او، ایس وائی ایم. مطلب بہت سے اسٹاک ہیں. اگر آپ نے آج کی اسکرپٹ لسٹ دیکھی ہے تو جو آج بائی کال دی گئی تھی، ایئر لنک آپ کو دیا گیا تھا. آپ نے ایئر لنک کو نہیں دیکھا کہ ایئر لنک کس طریقے سے اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کرتا ہے، باوجود اس کے کہ 3700 پوائنٹ نیچے مارکیٹ بند ہوئی ہے. مطلب آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ آپ نے انٹرا ڈے میں ایک بہترین ٹریڈ کی ہے. ٹھیک ہے جناب، تو یہ سیکھنے اور سمجھنے کی باتیں آج کی کال میں کچھ خاص کچھ ہے نہیں میرے پاس. جو آج کی آبزرویشنز ہیں مارکیٹ کے حوالے سے وہ ڈسکس کر رہا تھا میں، کہ آج کا سیشن جو ہے کریکشنل فیز کو ریفلیکٹ کرتا ہے. دوسرے کریکشنل فیز میں انٹر ہو گئے، اور جس طرح میں نے بتایا ڈکلائننگ والیوم پہلا سگنل محسوس ہوا، مومنٹم لوز ہو رہا تھا. اس کے بعد پھر پچھلے سیشن میں آپ کو جب 1800 پوائنٹ مارکیٹ گری اس وقت بھی کچھ سمجھ میں آنا چاہیے. اور جو آج کی کال تھی اس میں خاص طور پہ کہا گیا کہ بھائی شارٹ آن اسٹرینتھ کرو، سیلنگ آن اسٹرینتھ کرو، پروفٹ ٹیکنگ. تو اس وقت بھی کہہ رہے تھے جب 1800 پوائنٹ مارکیٹ اوپر جا رہی تھی. کل تو شارٹ آن اسٹرینتھ کی بھی بات کی تھی. تو کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ یار آپ شارٹ کی کال نہیں دیتے. یار آپ کیا مطلب آپ کے سسٹم پہ آ کے یا آپ کے گھر پہ آ کے بیل بجا کے تھوڑی کہیں گے کہ شارٹ کرو. کل کی کال سن لیجئے نا دوبارہ، اس میں کہا جا رہا ہے سیلنگ آن اسٹرینتھ کیا جائے. یہ تو سمجھنے کی بات ہے، اور سمجھنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ میں اس بات کو بالکل مانتا ہوں کہ ہر ایک کے لیے ہماری کال کو سمجھنا شاید مشکل ہوگا، اور ہم بھی کمفرٹیبل ہیں ان کے ساتھ جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں. ہم ایک ہی زبان پچھلے 12-15 سال سے بول رہے ہیں، ایک ہی طریقے سے سمجھا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، اور اسی طریقے سے ہم کرتے رہیں گے. اگر آپ کو ہمارے ساتھ کام کرنا ہے تو آپ کو ہماری زبان سمجھنی پڑے گی. ٹھیک ہے جی؟ تو جس طرح مارکیٹ میں اگر کام کرنا ہے تو مارکیٹ کے ٹرینڈ کو سمجھنا پڑتا ہے، مارکیٹ آپ کو نہیں سمجھے گی. تو اس لیے میرا مشورہ ان کو ہے جو لوگ ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، ہماری کال کو دیکھتے ہیں تو ہماری باتوں کو سمجھے. تو یہ کالیں ریکارڈ پہ ہے نا، یوٹیوب پہ پڑھیے، دیکھ لیجیے. آگے چلتے ہیں. مارکیٹ میں پریشر جو ہے نظر آ رہا ہے، مگر کچھ اسٹاک ہمیں اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آئے. یہ بات ہم نے کر لی. اب چلتے ہیں پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ. دیکھیے اس میں ایک بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ جو ڈاؤن ورڈ مومنٹم ہے وہ کنٹینیو کرے گا اگر مارکیٹ 1,11,225 کے نیچے ہے. تو اب اس میں بلش سینٹیمنٹ ہو سکتا ہے،
मगर कहा जो पोटेंशियल बुलिश रिवर्सल हो सकता है वो 1,14,518 के ऊपर जाके, अगर हम उस लेवल को देखें तो भाई वो तकरीबन आज के लॉस के ऊपर है। आज 3700 मार्केट क्लोज हुई है और ये लेवल 3372 पॉइंट ऊपर है। तो लिहाजा इसके चांसेस बहुत कम है। समझने की बात यह है कि इसके चांसेस बहुत कम है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। आगे मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि बुलिश या बुल्स कम बैक तो वहां पर देखा जा रहा है 1,14,518 749 के ऊपर। अगर कोई रिकवरी भी होती है तो 1,13,075 और 1,13,130 तक का जो एरिया है, उस एरिया तक हमें ये डाउट रखना चाहिए, ये शक रखना चाहिए कि मार्केट दोबारा नीचे जा सकती है, जिसको हम डेड कैट बाउंस भी कह सकते हैं कि मार्केट एक अपसाइड ले और फिर दोबारा नीचे भाग जाए। तो 1,13,130 के ऊपर नहीं रुक रही मार्केट तो इस पर शक करें कि इसने दोबारा नीचे जाना है। तो क्या मतलब हुआ इसका? अगर ऐसी सूरत होगी तो आपके लिए ये एक अपॉर्चुनिटी होगी शॉर्ट टर्म स्ट्रेंथ की। ठीक है जी। उसके बाद मैंने बात एक कही है कि देखिए जो ये फेज बताया जा रहा है करेक्टिव फेज है, अब आपकी जो स्ट्रेटेजी है उसके हिसाब से होनी चाहिए। ठीक है ना? मौजूदा स्ट्रेटेजी कल जो आपको दी गई थी कि शॉर्ट टर्म स्ट्रेंथ, सेलिंग स्ट्रेंथ, ठीक है, और जो लॉन्ग है वो एक्यूमुलेशन, टारगेट बाइंग। जो सेलेक्टिव स्टॉक है जिनको हम हाई क्वालिटी स्टॉक या अच्छे फंडामेंटल स्टॉक कह सकते हैं, उनको लेके हम एक्यूमुलेशन अभी भी कर सकते हैं। आज मुझसे किसी ने पूछा कि मारी बाय कर लूं, मारी बाय कर लूं, मैंने कहा नहीं, कल करेंगे। और जरा देखिए मारी से कहां एग्जिट ली है, उसके बाद कहां आपको बोनस राइट दी है। जाइए, ऑन रिकॉर्ड सारी चीजें मौजूद हैं कि मारी में अपना टारगेट अचीव करने के बाद बोनस राइट ली है और अब दोबारा मारी की कॉल देंगे, दोबारा मारी बाय करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्योंकि लिक्विडिटी है, कैश है, माल बेचेंगे तो खरीद सकेंगे ना, वरना तो कारून का खजाना कम पड़ जाए अगर मार्केट खरीदना शुरू कर दे, माल पड़ा रहे और नया खरीदते रहे। ये मत कीजिए, इसी में सबसे ज्यादा मसला होता है। तो जनाब अगर इंडेक्स 1,10,795 के नीचे ट्रेड करता है तो एन मुमकिन है मार्केट 1,08,600 और 1,08,300 तक चले जाए या इसके ज्यादा भी चले जाए, क्योंकि 1,08,300 जो है वो बनता है 2 लाख कह रहा हूं 2,800 पॉइंट। तो भाई 3700 पॉइंट तो आज देखें तो 2800 पॉइंट कौन सी बड़ी बात है मार्केट के लिए, वो भी हो सकता है। तो लिहाजा दिमाग को खुला रखें, अच्छी तरीके से समझें और उसके बाद ट्रेड करें। आज आपको स्क्रिप्ट की कॉल में कोई नहीं दे रहा, क्योंकि मैं इस मार्केट में इंट्राडे रिकमेंड ही नहीं कर रहा। ठीक है ना? मैं तो एक्यूमुलेशन की बात कर रहा हूं, टारगेट एक्यूमुलेशन की। तो मैंने आपसे कहा कि मारी के बारे में सोचा जा सकता है, और भी स्टॉक है, जिस तरह मैंने कहा SYM है, वो बिल्कुल परफॉर्म कर सकता है। आज जिस तरह उसने माल जमा किया है वॉज वेरी गुड। तो कुछ स्टॉक है, पाक इलेक्ट्रॉन देखा आपने, SSGC देखा। तो बहरहाल हमको प्रॉफिट टेकिंग का मौका मिले तो करनी चाहिए, नंबर एक। नंबर दो बात यह है कि हम दूसरा ऑप्शन टारगेट एक्यूमुलेशन करेंगे। ठीक है जी। मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे जरूर बताएं कमेंट में कि आप लोगों ने कैसी ट्रेड की, बाहर निकले नहीं निकले। इंतजार रहेगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।